Assalamu alaikum friends, this is Jahangir and today we have again a very interesting topic related to your course, and the name of topic is causes of separation of East Pakistan. ईस्ट पाकिस्तान 1971 16 दिसंबर को दुनिया के नक्शे पे एक मुल्की तौर पे उभर आया और उसे आज बांग्लादेश कहा जाता है। बांग्लादेश जो है वो पहले पाकिस्तान का हिस्सा था 1947 से लेकर 1971 तक। उनके टूटने के पीछे बहुत सारे रीजंस थे, असबाब थे, जिनको अभी हमने डिस्कस करना है। बुनियादी तौर पे जो सबसे बड़ा अकॉर्डिंग टू फेडरल टैक्स बोर्ड की मुताबिक जो इशू बताया जाता है, जो फर्स्ट रीज़न बताया जाता है, वो है अयूब खान का आमराना दौर। हमने क्लास में एक बात डिस्कस की थी कि एग्जीक्यूटिव डोमिनेंस अपॉन अदर ऑर्गन्स। ये बुनियादी तौर पे जो जनरल अयूब का दौर है उसमें एग्जीक्यूटिव की जो डोमिनेंस थी अदर ऑर्गन्स के ऊपर वो टॉप पे थी, और इसे हम क्या कहते थे, ओवर डेवलप्ड स्टेट स्ट्रक्चर। और इस ओवर डेवलप्ड स्टेट स्ट्रक्चर का बुनियादी मकसद जो था वो ये कि बाकी जो ऑर्गन्स थे वो सेपरेट रहे, उनकी जो फंक्शनिंग थी वो मतलब उनको अंडर द कारपेट पुश किया गया। और इससे क्या हुआ, जो आम जो लोग थे, जो बुनियादी तौर पे ईस्टर्न विंग के जो लोग थे, वो उन्होंने सफ़र किया। और जनरल अयूब की जो आमराना जो पॉलिसीज़ थी या जो नौकरशाही का जो उनका जो प्रोग्राम था जिसको उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ दिया, इससे ये हुआ कि जो ईस्टर्न पार्ट ऑफ पाकिस्तान और वेस्टर्न पार्ट अफेक्टेड तो दोनों ही थे, पर ज़्यादातर जो अफेक्टेड मतलब ऐसा रहा वो ईस्टर्न विंग रही। तो इससे ये हुआ कि और मतलब जो कंटिन्यूस जो इमरजेंसी लगी हुई थी पाकिस्तान में अयूब के दौर में, जो मार्शल लॉ लगी हुई थी, इससे भी ये हुआ कि जो बेसिक राइट्स थे लोगों के वो सारे के सारे सप्रेस हुए, और उसमें ईस्टर्न विंग ऑफ पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया। और इसको अकॉर्डिंग टू फेडरल टैक्स बोर्ड के फर्स्ट रीज़न और मेजर रीजंस बिहाइंड द सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान कहा जाता है। उसके अलावा जो सेकंड रीज़न बताया जाता है वो ये है कि लैक ऑफ नेशनल लीडरशिप। You always know after Muhammad Ali Jinnah there was no any sort of leader who could combine the all people of Pakistan together, and there was absolutely a dearth of national leadership. There was no any leader who could combine all the people together in a single platform or bring the concept of national integration. So ये issue जो था national lack of national leadership वाला, इसने पूरे मतलब सिस्टम को बिगाड़ के रखा था, और ये इट वाज अ सॉर्ट ऑफ रीज़न बिहाइंड द सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान। और उसके साथ साथ जो लैक ऑफ नेशनल पॉलिटिकल पार्टी, जैसे 1970s की इलेक्शन हुई तो ईस्टर्न विंग ऑफ पाकिस्तान में जो शेख मुजीबुर रहमान अवामी जो लीग के जो लीडर थे, उन्होंने वहाँ पे मेजॉरिटी सीट्स उन्होंने वहाँ पे जीती, और वेस्टर्न विंग में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सारी की सारी सीट्स मेजॉरिटी में जीत ली। तो इससे ये हुआ कि मतलब एक टेरिटोरियल किस्म की सियासत हो रही थी, मतलब देयर वाज कम्प्लीटली लैक ऑफ नेशनल पॉलिटिकल पार्टी, और ये बजाते खुद एक किस्म का असबाब था उसके पीछे। उसके अलावा जो एक और एक रीज़न है वो है लैंग्वेज कंट्रोवर्सी। मोहम्मद अली जिन्ना ने 25 फरवरी 1948 को जब ये कहा था कि पाकिस्तान की जो नेशनल लैंग्वेज होगी वो उर्दू होगी, और इससे यह हुआ कि जो ईस्टर्न विंग ऑफ पाकिस्तान थी उसमें बहुत ज़्यादा रिजेंटमेंट पाई गई, और जो बांग्लादेश के ढाका यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे उन्होंने प्रोटेस्ट करने शुरू किए, और उन प्रोटेस्ट के बाद ये मसला बहुत बिगड़ गया था। हालांकि मोहम्मद अली जिन्ना ने इसकी क्लैरिफिकेशन दी थी कि अगर आप मतलब अपने इस पूरे के जो रीजन है आपकी, उसकी अगर आप उर्दू नेशनल लैंग्वेज नहीं रखना चाहते तो भले आप अपनी लैंग्वेज रखें, पर पाकिस्तान की जो नेशनल लैंग्वेज होगी वो उर्दू रहेगी। हालांकि ये मसला फार्मली तौर पे 1956 के कॉन्स्टिट्यूशन में ये सॉल्व हो गया था कि बंगाली और उर्दू उन दोनों को नेशनल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया था, पर उसके बावजूद भी इन लोगों के अंदर जो नफ़रत थी वो ख़त्म नहीं हुई थी। और उसके अलावा जो एक और रीज़न है, मेजर रीज़न था, वो ये था कि जो रिप्रेजेंटेशन का इशू था, मतलब प्रोविंशियल प्रोजुडाइस जिसे कहा जाता है, कि वो लोग चाहते थे कि हमें जो नशस्तें या सीट्स वगैरह जो भी दी जाएं वो हमारी पॉपुलेशन की बेसिस पे दी जाएं। मतलब उनकी जो पॉपुलेशन थी वो 56% और अबव थी, और वो चाहते थे कि हमारी सीट्स जो हैं वो हमारी पॉपुलेशन की बेसिस पे दी जाएं। और ये बुनियादी तौर पे एक किस्म का मसला था जो वेस्टर्न विंग की जो लीडरशिप थी उन्होंने इस बात पे मतलब अपना ओपिनियन या एग्री नहीं हुए, तो इट वाज अ काइंड ऑफ पॉलिटिकल कन्फ्लिक्ट व्हिच आल्सो लेड टू द सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान।
اس کے علاوہ جو ایک اور میجر ریزن بتایا جاتا ہے کہ جنرل ایوب کے دور میں ہی شیخ مجیب الرحمان نے جو اپنا 6 پوائنٹ فارمولہ دیا، اس فارمولے کا جو بنیادی مقصد تھا کہ مطلب ان صوبوں کو چھوٹی ریاستوں کے طور پہ بنایا جائے اور سیمی فیڈرل جو مطلب نظام ہے وہ نافذ کیا جائے، تاکہ جو فل آٹونومی جو وہ ان مطلب یونٹس کو دی جائے۔ تو اس کا جو بنیادی مقصد تھا اکارڈنگ ٹو آور ایکسپرٹ ویسٹرن پارٹ کہ شیخ مجیب الرحمان یا ان لوگوں نے یہ پہلے ہی ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا کہ ہم نے ویسٹرن ونگ سے ہم نے جدا ہونا ہے۔ اور اس کے پیچھے ایک اور جو بنیادی طور پہ ریزن یا اس کے پیچھے جو سبب ہے وہ یہ کہ جو ملٹری جو انٹرفیئرنس یا ملٹری جو ایکشن ہم نے 23 مارچ 1971 کو جیسے ہی شیخ مجیب الرحمان نے بغاوت کا اعلان کیا، ان لوگوں نے وہاں پہ جب جھنڈے وغیرہ اپنے لہرائے تو پاکستان آرمی نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم نے وہاں پہ آپریشن کرنی ہے۔ اور آپریشن میں جیسے ہی انہوں نے پہلے جنرل یعقوب کو کہا کہ بھائی آپ وہاں پہ ملٹری ایکشن لیں، تو انہوں نے صاف انکار کیا۔ اس کے بعد انہوں نے استعفیٰ بھی دے دی۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے جنرل ٹکا خان کو وہاں پہ گورنر مقرر کیا، اور جو انہوں نے ملٹری ایکشن لیا وہاں پہ، اس سے حالات اور بگڑ گئی، اور وہ لوگ جو تھے وہ فردر ان کے اندر ایک نفرت بن گئی۔ اور اس کے علاوہ ایک اور سبب جب یہ سچویشن خراب ہو گئی تو جو گینگی جو ایئرپلین ہے، گنگا ایئرپلین، اس کو انڈیا والوں نے ہائی جیک کیا، اور ہائی جیک کرنے کے بعد ان کو لاہور میں لینڈ کیا گیا۔ اور یہ ایک پری پلانڈ گیم تھی، کیونکہ مطلب جو ہوائی جو ہمارے ایئر روٹس تھے جو بنگلہ دیش کے ساتھ، وہ ان کو منقطع کرنا چاہتے تھے، تاکہ یہ جو گیم تھی وہ پری پلانڈ تھی۔ تو انہوں نے اس کا الزام جو ہے وہ پاکستان حکومت کے اوپر لگایا کہ پاکستان کا یہ پورا کا پورا مطلب ایک کام ہے، الزام لگایا۔ اور اس الزام لگانے کے بعد انہوں نے جو روٹ ہے، جو ہوائی روٹ ہے ان کے ساتھ، جو بنگلہ دیش کے ساتھ، اس کو انہوں نے منقطع کر کے، اور جس آج مطلب جو آپریشن ہو رہی تھی یا اس کے بعد جو پاکستان گورنمنٹ نے ایکشن لینا تھا تاکہ وہ اپنا جو اسلحہ یا جو بھی چیز ہے وہ وہاں پہ نہ پہنچا سکے، مطلب اٹ واز اے پری پلانڈ گیم وچ واز آلسو اے کاز آف سپریشن آف ایسٹ پاکستان۔ اور لاسٹلی جو انڈین ملٹری جو انٹرفیئرنس تھی کہ مفتی بائنی کے نام پہ انہوں نے جو ایک موومنٹ چلائی، وہ پرٹیکولرلی جو مسلمان تھے ویسٹرن ونگ کے ان کے خلاف ہی تھی۔ اس کے تھرو انہوں نے اپنے جو اسپائی ایجنٹس وغیرہ تھے ان کو وہاں پہ بھیجا، اور انہوں نے وہاں پہ بہت زیادہ ڈسٹربنس کریٹ کی، اور اس طرح انہوں نے ان لوگوں کے ساتھ مل کے جو ایکشنز لیے اس میں پاکستان آرمی کو شکست ملی۔ اور اسی طرح 1971 16 دسمبر کو پاکستان کی جو آرمی ہے انہوں نے مطلب سرنڈر کیا، اور جنرل یحییٰ نے یہ ڈیفیٹ ایکسیپٹ کی، اور اسی طرح جو ایسٹ پاکستان ہے وہ بنگلہ دیش بنا۔ دیر آر نمبر آف ادر ریزنس بیہائنڈ دا سپریشن آف ایسٹ پاکستان، پر جو مطلب میجر ریزنس تھے وہ سارے کے سارے یہی تھے۔ اگر اس سے ریلیٹڈ اگر کوئی اور سوال آپ کے دماغ میں بنتا ہے تو کمنٹ کیجیے گا، اور کمنٹ کے ساتھ ساتھ مجھ سے واٹس ایپ پہ بھی آپ یہ سوال پوچھ سکتے ہیں، وہاں پر بھی میں آپ کو انشاءاللہ گائیڈ کروں گا۔ باقی جو سوال کی جو ہم جس طرح اسٹریٹجی رکھتے ہیں کہ انٹروڈکشن، مین باڈی، انالائسس اینڈ کنکلوژن، اسی طرح آپ نے اگر آپ کے پیپر میں کہیں پر بھی آتا ہے تو آپ اس طرح اس کو اٹیمپٹ کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔